अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, मेरा नाम आतिका मलिक है और एक बार फिर से आप सबका खुशामदीद है आपके अपने यूट्यूब चैनल आओ सीखे विद आतिका पे। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं क्लास 12 उर्दू की, और ये हिस्सा नस्र का दूसरा चैप्टर है जिसका नाम मिर्ज़ा गालिब के खतूत हैं। इससे पहले हम लोगों ने पहला चैप्टर हिस्सा नस्र का पढ़ा था जिसका नाम था किस्सा मुल्क नीम रोज़ के शहज़ादे का, जो आप लोगों ने काफ़ी पसंद किया था और आप चाहते थे कि इसी तरह मैं जितने भी चैप्टर आपके सिलेबस में बताए गए हैं उन सारे चैप्टर को इसी तरह आपको पढ़ाऊँ। तो इंशाल्लाह धीरे धीरे करके आपको सारे जो चैप्टर हैं उन सबको मैं कराने वाली हूँ। तो आज हम जानेंगे कि मिर्ज़ा गालिब के खतूत यानी मिर्ज़ा गालिब ने जो ख़त लिखे हैं उसके बारे में। और ये ख़त मिर्ज़ा गालिब ने लिखा है अपने एक दोस्त को जिनका नाम था नवाब अनवारुद्दौला सआदुद्दीन खां बहादुर शफ़क़ के नाम। ये इनका इतना बड़ा नाम है, तो इनके नाम जो मिर्ज़ा गालिब ने ख़त लिखा है उसके बारे में। तो आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि इस सबक का खुलासा, ये सबक नहीं है क्योंकि ये एक ख़त है, तो इस ख़त पर एक नज़र क्या है वो, क्योंकि जो गालिब है मिर्ज़ा गालिब, इन्होंने शायरी भी लिखी है और ख़त भी लिखे हैं। तो ख़त के बारे में हम जानेंगे क्योंकि जो तशरीह होगी उसमें हम जो इन्होंने मिर्ज़ा गालिब ने ख़त लिखा है उसमें क्या वो कहना चाह रहे थे वो सारी चीज़ें तशरीह से आप समझ जाएंगे। तो इसमें हम सियाक व सबाक और तशरीह जानेंगे जो आपके एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इम्पॉर्टेंट है, और इसके साथ साथ जो डिफ़िकल्ट अल्फाज होंगे उनके माने क्या हैं इसको भी हम इसी वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो अगर आप इसकी PDF लेना चाहते हैं तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं जिसका नाम आओ सीखे विद AK है, और इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। तो आप वहां से डायरेक्ट ज्वाइन कर इस PDF को बिल्कुल फ्री ले सकते हैं। आई होप आपको ये चीज़ें पसंद आए और आपके लिए ये वीडियो यूज़फुल हो। अगर पसंद आए तो आप इसको लाइक करिए, और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें। और जो भी दोस्त आपके इंटर में हैं और उन्होंने ऑप्शनल सब्जेक्ट अगर उर्दू लिया हुआ है तो उन तक इसको शेयर कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। नवाब अनवारुद्दौला सआदुद्दीन खां बहादुर शफ़क़ के नाम जो ख़त लिखा है वो लिखा है मिर्ज़ा गालिब ने। तो इनकी पिक भी मैंने इसी में ऐड कर दी है ताकि अगर आपको ये किसी भी बुक में नज़र आए तो आप फ़ौरन से पहचान जाएं कि ये मिर्ज़ा गालिब हैं। और यहाँ पर एक चीज़ और आप याद रखिए कि मिर्ज़ा जो गालिब हैं इनका पूरा नाम मिर्ज़ा गालिब नहीं बल्कि मिर्ज़ा असदुल्ला खां गालिब है। ये इनका पूरा नाम है, मिर्ज़ा असदुल्ला खां गालिब। अब इन्हें भी याद रखिए कि जो मिर्ज़ा गालिब है इनका पूरा नाम क्या है। तो आप समझ गए ना कि मिर्ज़ा असदुल्ला खां गालिब, ये मिर्ज़ा गालिब का पूरा नाम हुआ। अब हम बात करते हैं खतूत गालिब पर एक नज़र। क्या है वो? गालिब की शायरी की तरह उनके खतूत, ये खतूत जो है ये ख़त की जमा है। ये ख़त जो होता है यानी कि एक ख़त, लेकिन खतूत बहुत सारे जो ख़त होते हैं जमा, यानी वाहिद हुआ ख़त और इसकी जमा हुई खतूत। खतूत भी उर्दू अदब का बेशकीमती सरमाया है। जिस तरह उन्होंने उर्दू शायरी में एक नया इसलूब वज़े किया था उसी तरह मकतूब निगारी में भी उन्होंने एक इनफरादी तर्ज तहरीर अपनाया, यानी एक अलग तर्ज तहरीर को अपनाया। इनफरादी कहते हैं अलग को। 1850 ईस्वी तक गालिब फ़ारसी में खतूत लिखते रहे, यानी ये फ़ारसी भाषा में पहले ख़त लिखते थे, मगर गदर के बाद उन्होंने अपने जज्बात और एहसासात का ज़रिया उर्दू को बनाया। गदर के बाद ये उर्दू में लिखने लगे ख़त। उनके खतूत में आम रोश से हटकर आदाब व अलक़ाब कम होते थे। उनकी नस्र में सादगी और दिलकश पनेमा है। वो खतूत में बोलचाल का बेतकल्लुफ़ अंदाज़ अपनाते हैं। उनके खतूत पढ़ने के बाद मुरासिला नहीं बल्कि मुकालमा लगते हैं, यानी कि उनके ख़त ऐसा नहीं है कि ये ख़त है कोई, बल्कि ऐसा लगता है कि वो किसी से बात कर रहे हैं, उनके रूबरू हाजिर हों। ऐसा उनको उनके ख़त को पढ़ने के बाद लगता है। गोया ऐसा लगता है जैसे दो फ़िरके रूबरू गुफ्तगू कर रहे हों, यानी आपस में बात कर रहे हों। ऐसा नहीं कि हम ख़त पढ़ रहे हैं बल्कि हम आमने सामने हों और बात कर रहे हों। इसीलिए गालिब के खतूत को जदीद उर्दू नस्र की बुनियाद माना गया है।
اب ہم بات کرتے ہیں کہ جو ان کا خط ہے اس کا سیاق و سباق اور تشریح کیا ہے۔ جیسے یہ خط انہوں نے لکھا ہے، کیوں کر کہوں میں دیوانہ ... سلامت رکھے فقط۔ تو اس کا سیاق و سباق ہوگا کہ یہ خط خطوط غالب کے مجموعے سے لیا گیا ہے۔ اس خط میں وہ اپنے دوست نواب انوار الدولہ سعد الدین خاں بہادر شفق کو مخاطب کرتے ہیں، یعنی ان سے وہ بات کرتے ہیں۔ کیا بات کرتے ہیں اس کو ہم جانیں گے اس تشریح میں۔ تو تشریح لکھیے کہ غالب کہتے ہیں، میرے اندر اتنا ہوش باقی ہے کہ میں اپنے آپ کو دیوانہ سمجھتا ہوں اور ہوش والوں کو اس طرح کی خط لکھتا ہوں جن میں آداب و القاب کی کمی ہوتی ہے۔ غالب اپنے آپ کو مخاطب کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اس قدر ہم نشین نہ بن، یا کہ یہ کہ کئی سال بعد تو نے نوبیت کی غزل کہی ہے۔ تو خود ہی اپنے کلام پر جھومتا ہے، مگر تحریر کا یہ کون سا انداز ہے کہ نہ القاب لکھے ہیں اور نہ ہی مزاج پوچھا ہے، یعنی حال چال بھی نہیں پوچھا ہے۔ میں جو تصور کر رہا تھا وہی ہوا۔ جس دن صبح کو میں نے آپ کو خط بھیجا اسی دن آپ کا خط مجھے ملا۔ معلوم ہوا کہ بخار ہو رہا ہے، موسم اچھا آ گیا ہے، انشاءاللہ طبیعت ٹھیک ہو جائے گی۔ اگر ٹھنڈی ہوا اور نماز سے بات بن جائے تو بہت خوب، ورنہ کسی طبیب کے ذریعے جلاب لیں، یعنی کسی طبیب کہتے ہیں ڈاکٹر کو، تو ڈاکٹر کے ذریعے پھر دوا لی جائے گی، ان کو دکھایا جائے گا۔ اگر ٹھنڈی ہوا اور نماز سے بات بن جائے گی، یعنی اس سے میری طبیعت ٹھیک ہو جائے گی تو ٹھیک ہے، اگر نہیں ٹھیک ہوئی تو پھر ہم کسی ڈاکٹر سے مشورہ کریں گے، ان سے کوئی دوا لیں گے۔ میری بھی طبیعت خراب ہے، رات کو اچانک طبیعت نے راہ دی، یعنی رات کو تھوڑی طبیعت صحیح ہوئی اور میں غزل لکھ بیٹھا۔ اسی وقت یہ خیال بھی آیا کہ کب صبح ہو اور یہ غزل نواب صاحب کو ارسال کروں، یعنی ان کے سامنے میں پیش کروں۔ اللہ کرے یہ غزل آپ کو پسند آئے۔ اس غزل کو جناب امجد علی صاحب کو بھی سنا دیں اور میرے ہمدرد منشی نادر حسین خان صاحب اور ان کے بھائی صاحب اس غزل کو ضرور پڑھیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب حضرات کو سلامت رکھے۔ تو یہ ان کے خط کا مطلب ہوا۔ اب ہم جانتے ہیں کہ یہ جو سبق ہے اس میں جو ڈیفیکلٹ الفاظ آئے ہیں ان کے کیا معنی ہیں۔ تو ایک آپ کے اسی چیپٹر میں ایک لفظ آیا ہے تقابل۔ تقابل کہتے ہیں سامنے ہونا۔ اس کے بعد ایک اور لفظ ہے مفہوم۔ مفہوم کہتے ہیں مطلب، معنی کو۔ اور اس کے بعد ایک اور لفظ ہے استفادہ کرنا۔ استفادہ کرنا کے معنی ہوتا ہے فائدہ حاصل کرنا۔ اس کے بعد ایک اور لفظ ہے تلخ نوئی۔ تلخ نوئی کہتے ہیں کڑوی بات کرنا۔ اس کے بعد ایک اور لفظ ہے تہنیت۔ تہنیت کہتے ہیں مبارکباد دینا۔ اس کے بعد اور ایک لفظ ہے وقیقہ۔ وقیقہ کہتے ہیں باریکی کو۔ تو اس طرح آج ہم لوگوں نے جانا کہ جو چیپٹر ہے نواب انوار الدولہ سعد الدین خاں بہادر شفق کے نام جو خط ہے اس کا کیا مطلب ہے، یعنی اس کے سیاق و سباق ہمیں کیسے کرنا ہے۔ سیاق و سباق۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی جانا کہ یہ جو خط ہے اس کی تشریح ہمیں کیسے کرنی ہے، یعنی اس کے معنی کیا ہیں۔ اس تشریح کے ذریعے ہم لوگوں نے سمجھا کہ وہ اس خط میں کیا کہنا چاہ رہے تھے اپنے دوست نواب انوار الدولہ سعد الدین خاں بہادر شفق کو، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ڈیفیکلٹ لفظ تھے ان کے کیا معنی ہیں اس کو بھی اسی ویڈیو میں آج ہم لوگوں نے جانا۔ تو اگر آپ اس کی PDF لینا چاہتے ہیں تو آپ میرے ٹیلی گرام چینل سے بھی جڑ سکتے ہیں جس کا نام آؤ سیکھیں وتھ AK ہے، اور اس کا لنک آپ کو ڈسکرپشن میں بھی مل جائے گا، تو آپ وہاں سے ڈائریکٹ جوائن کر اس PDF کو بالکل فری لے سکتے ہیں۔ آئی ہوپ آپ کو یہ چیزیں پسند آئی ہو اور آپ کے لیے یہ ویڈیو یوزفل ہو۔ اگر پسند آئی ہو تو آپ اسے لائک کریے، اور اگر چینل پر پہلی بار آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر بیل آئیکن کو ضرور پریس کر لیں، اور جو بھی دوست آپ کے انٹر میں ہیں اور انہوں نے آپشنل سبجیکٹ اگر اردو لیا ہوا ہے تو ان تک اس کو شیئر کیجیے، اور آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی اپنا فیڈ بیک ہمیں کمنٹ کے ذریعے ضرور بتائیے۔ تھینک یو، ہمیشہ خوش رہیے۔